आपका जो साबिक लीडर है मियां नवाज शरीफ अजीब मसलों से फंसा दिया कौम को उन्होंने, यानी इतनी फ्रंट फुट पे वो आ रहे हैं कि जिसकी तवक्को नहीं की जाती थी उनसे। तो ये सियासी मंजर जो है इसमें तो लड़ाई बढ़ती जा रही है, तो इसको मामले को ठंडा करना है कोई रास्ता नज़र आता है आपको? देखिए, मैं जो ऑब्जर्व कर रहा हूँ और मियाँ साहब ने खुद जो 2-3 दिन से कह रहे हैं कि हम भेड़ बकरियाँ नहीं, हम खामोश नहीं रहेंगे, और मैं सोच रहा था कि इसमें मिसिंग क्या एलिमेंट है। और मिसिंग एलिमेंट मुझे ये नज़र आया कि अगेन जो हम कहते हैं कि ये सब तहरीक PDM और PMLN का ये जो नैरेटिव है, जो मियाँ साहब और मरीम नवाज कहती हैं, ये एक्चुअली लीडर बचाओ है, हमें बचा लो। मियाँ साहब ने एक दिन ये जिक्र किया है कि हमें अवाम की हालत पे बड़ा हम परेशान हैं और उसकी हम बेहतर करनी है। वो अपनी बात कर रहे हैं कि जी हमारे साथ ये हुआ और फदा अदालतों ने हमारे साथ ये किया और सुप्रीम कोर्ट ने ये किया और उनकी जो तहरीक थी कि मुझे निकाला क्यों। अब उन्होंने जो इंतहाई सेंसिटिव इदारे हैं मुल्क के, उनको डायरेक्ट अटैक शुरू कर दिया है। ये चीज़ आप ज़हन में रखें कि हमारे मुल्क में जनरली जब फौज डायरेक्टली इक़्तिदार में ना हो तो वो आप कोई भी सर्वे करा लें किसी भी एजेंसी से तो या अदारे से, तो वो काफ़ी पॉपुलर अदारा निकलेगा। बिलखसूस आजकल, क्योंकि आपने देखा है कि फौज ने लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन किया है रेंजर्स के जरिए। बहुत से शहरों में फौज ने ये टेररिस्ट के खिलाफ बड़ी कामयाब मुहिम चलाई है, सारी दुनिया में उसको सराहा जाता है। नज़ला आए तो फौज, फ्लड आए तो फौज, शहरों में अब नाले बंद हो जाए तो फौज, टिड्डी दिल आ जाए तो फौज, कोविड आ जाए तो फौज। और उसको, इस इदारे को अब मियाँ साहब अटैक कर रहे हैं। तो जहाँ तक अवाम का ताल्लुक है, अवाम की जड़ों में इसका कोई असर नहीं है। जो मियाँ साहब के चंद कोई स्ट्रॉन्ग स्टॉन्ट सपोर्टर्स टाइप हैं, उनको जरा इकट्ठा रखने के लिए चलें, उनके लिए ठीक है। लेकिन वो भी आप देख रहे हैं कि पंजाब में भी फॉरवर्ड ब्लॉक्स बन रहे हैं, उन्होंने लोग निकाले भी हैं, नेशनल असेंबली में, सेनेट में पहले बने हुए हैं। आप ये ज़्यादा देखेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा ये फॉरवर्ड ब्लॉक्स नून में बनेंगे। ख्वाजा आसिफ ने आज खुला बयान दिया है और डिसएग्री किया है नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट जो जरदारी साहब के हक में थी। शहबाज शरीफ साहब, आप जानते हैं, आप काफी करीब हैं उनके, आरफ साहब, शहबाज शरीफ साहब की सोच हमेशा से साहब आप भी बड़े करीब थे, आप भी बड़े करीब थे लोगों के। मैं तो वही खड़ा हूँ जो आपको उधर निकल के मिलेगी। ख्वाजा साहब, आपकी कोई जवाब तलबी हुई है? आपने छोटे छोटे लोगों को तो भेज दिए नोटिस, इनको नोटिस देना कि ये पार्टी डिसिप्लिन के खिलाफ क्यों बात कर रहे हैं। जी साहब, देखें, जो आज मियाँ साहब ने बात कर दी तो उसके बाद मेरा ख्याल कि जो ख्वाजा साहब वाली बात थी उसकी बहुत हद तक, बड़ी हद तक उसकी जो भी ये बहस खुली थी इन हालात में, जब ख्वाजा साहब, क्योंकि मैंने वो पूरा टॉक शो उनका सुना है, तो जो उनकी बातचीत हो रही थी, जो प्रोग्राम को मॉडरेट कर रहे थे, तो उसी में जो उनकी बात का कॉन्टेक्स्ट था वो गालिबन ना कहते तो ज़्यादा मुनासिब था, लेकिन जो उन्होंने कहा वो अपने किसी ज़ाती तजर्बे की बुनियाद पे कहा और उसको आज मियाँ साहब ने उसकी वजाहत कर दी। तो उस वजाहत के बाद मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी इन जमातों के दरमियान, जिनकी एक बड़ी मुखासमाना तारीख़ है, जो एक दूसरे के साथ एक बड़ी पिच रही हैं फ्राम लॉन्ग 30-35 ईयर्स, एक दूसरे की हुकूमतें गिराईं और मुखालफत में इलेक्शंस लड़े और बड़ी एक पोजीशंस रही एक दूसरे के ख़िलाफ़। लेकिन आज की ऑपोजिशन के इस टाइम पे अगर कोई एक ऐसी बात किसी एक ख्वाजा साहब जैसे कद काट के बंदे से कोई ऐसी बात हुई जो कि सियासी तौर पे मुतहरिक भी हैं, पार्टी के लिए एक कीमती असासा भी हैं, अगर उनकी बात थी तो उसकी वजाहत जब मियाँ साहब ने कर दी तो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग के लिए तो मियाँ साहब की वजाहत के बाद कोई पीछे बात रह नहीं जाएगी करने के लिए। तो मेरा ख्याल है कि इस हद तक तो ये बात जो है ये इसकी एक डिमाइज होगी इस पूरे आर्गूमेंट की। सही है बात ये। जी बात ठीक है निज़ामी साहब, लेकिन जो आपका सवाल है शोकाज वाला, ख्वाजा साहब को इन हालात में शोकाज दे के आप क्या? देखें ना, बात ये है मलिक साहब
نہیں کہ آپ گئی ہوئی ایک جماعت ہیں، سر، زیر اعتاب ہیں حکومت کے. خواجہ صاحب خود بھی اس میں زیر اعتاب ہیں کسی حد تک، بظاہر تو نظر نہیں آتے وہ زیر اعتاب، لیکن کیا ایسی کون سی تکلیف پہنچی ان کو کہ انہوں نے ایک دم یہ بات کہہ دی؟ اچھا دیکھیے عارف صاحب، میرا کیونکہ خواجہ آصف صاحب کے ساتھ ایک ذہنی طور پہ مجھے ان کی ایک پسندیدگی ہے، تو میں ان کی جو بھی کوئی بات ہوگی، آنیسٹلی اسپیکنگ، میں ان کی ایک جو پولیٹیکل پوزیشننگ ہوتی ہے، آئی نارملی ہیو اے لائکنگ فار دیٹ. اور ان کی جو کل کی بات تھی اس پہ ان کا کوئی اپنا ذاتی معاملہ یا سیاسی معاملہ ایسا جو میرے علم میں کم از کم نہیں ہے کہ کس بنیاد پر انہوں نے یہ بات کہی. نہیں، اور ذات کی اور وہ کیونکہ میاں صاحب کے ایک معتمد خاص جی ایگزیکٹلی جی، تو مجھے اس چیز کا پوری، اگر میرے پاس ہوتی تو میں آپ سے شیئر کرتا، لیکن میاں صاحب کی آج کی اسپیچ کے بعد خواجہ صاحب کی یہ بات، جس کی وجہ سے یہ کل سے کافی بحث بنی ہوئی تھی، آلموسٹ ہر ٹاک شو پہ یہ بات آئی ہے. ایک دو جگہ پر میں بھی تھا جہاں پر اس بات کو کہ پچھلی تاریخ کی بنیاد پر شاید انہوں نے کچھ ایسی بات کر دی اور مستقبل میں اس طرح کی بات کی وجہ سے اس کے برے اثرات آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تاثر بھی یہی تھا، لیکن میاں صاحب کی آج کی ایک بڑی بیلنس بیان کے بعد پیچھے گنجائش نہیں ہے. ہمایوں صاحب یہ بتائیے کہ میاں نواز شریف جو اتنی سخت گیری والی پالیسی، ہاکش لائن اختیار کر رہے ہیں، یہ پارٹی کو کدھر لے جائے گی اور ملک کو کس طرف لے جائے گی؟ ملک کو جو انہوں نے لے جانا ہے وہ تو ان کو بڑے موقع ملے ہیں. اس پارٹی کو 4 دفعہ پرائم منسٹرشپ ملی ہے، 5 دفعہ پنجاب ملا ہے. تو ملک کو تو جدھر انہوں نے پہنچانا تھا وہ پہنچا دیا ہے. وہ تو اب ہم لگے ہوئے ہیں کچھ تھوڑا بہت ٹھیک کرنے کو. اسی لیے تو میں دیکھ رہا ہوں کہ مستقبل کی کوئی بات نہیں کی جا رہی. اور یہ زرداری صاحب کا عزت اور احترام کی بات جو ہوتی ہے تو ہمیں زیادہ دور نہیں جانا چاہیے. تو 90 کی دہائی سن لیں، 80 کے جو آخری حصہ تھا، 90 کی دہائی، ان کا جو آپس میں اٹیکس تھے پی ایم ایل این کے اور پیپل پارٹی کے. ابھی چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد شہباز شریف کا جو 2013 الیکشن سے پہلے جو ریٹریک تھا آصف زرداری کے خلاف کہ میں چیٹوں گا اور پیٹ پھاڑ دوں گا، یہ ان کی وقت کی ان کی بات ہوتی ہے ضرورت کے مطابق. اور ابھی بھی آپ دیکھ لیں گے، میں آپ کو جو میرا تھوڑا بہت پولیٹیکل ایکیومن ہے، یہ پیپل پارٹی آپ کو ان کے ساتھ صرف زبانی نظر آئے گی. یہ نظر ان کی آبجیکٹو سندھ میں بالکل اور ہیں، اور ان کا وہ جو ایک بے چینی ہے اور نواز شریف صاحب کی یا فضل الرحمان صاحب کی، وہ اس میں نہیں ہے. دوسرا، پی ایم ایل این کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ پی ایم ایل این اقتدار میں جب نہیں ہوتی تو اس کی کوئی اسٹریٹ ایکٹیویٹی میں کوئی زور نہیں ہوتا لمبا چوڑا. اور اسٹریٹ میں آپ کو آئی تھنک پی ایم ایل این آپ کو یہ ویڈیو لنکس اور ٹی وی شی وی میں ہی نظر آئے گی. اور جو اسٹریٹ پہ تھوڑا بہت نظر آئیں گے وہ فضل الرحمان صاحب کے مدرسوں کے بچے اور چند لیڈران نظر آئیں گے. اس کے علاوہ مجھے نہیں نظر آ رہا ہے اس پی ڈی ایم میں کوئی جان. ٹھیک، عباسی صاحب یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں میاں، مزاحمت کی تاریخ تو نہیں ہے. مزاحمت کی تاریخ نہیں. دوسرے یہ بات ہمایوں اختر صاحب سے بہتر کون جانتا ہے جنہوں نے زندگی کا زیادہ حصہ پی ایم ایل این کے ساتھ ہی گزارا. جی یہ نظامی صاحب یہ جانتے ہیں کہ کہاں مزاحمت کرتے ہیں کہاں نہیں کرنے. نظامی صاحب اب اس طرح یہ وہ باتیں ہیں کہ شاید یہ بھی ایک تاریخ ہے، کون کب کہاں کیسے تھا. ملک صاحب، 90 کی دہائی کی بات ہوئی، وہ بھی ایک تاریخ ہے. سی او ڈی ہو گیا، پھر جو تلخیاں تھیں ایک دوسرے کو ڈاج کیا گیا، وہ بھی ایک تاریخ ہے. اب آپ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہیں. نون لیگ کا جو اس وقت موڈ لگ رہا ہے آپ کے قائد کے بیانات سے کہ آپ نے ہر صورت تحریک چلانی ہے، مولانا ساتھ آئیں، پیپلز پارٹی ساتھ آئے یا نہ آئے، پی ڈی ایم ٹوٹ جائے، کیا ایسا ہی ہے؟ اور اگر پیپلز پارٹی اپنے سٹیک بچاتی ہے، کوئی درمیانی راستہ اپناتی ہے، تو پھر نون لیگ نے کیا فیصلہ کیا ہے، کیا کریں گے؟ اچھا نہیں، اب ایسا ہو نہیں سکے گا، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ چیزیں جو جن کا ایک فطری رد عمل جو ہوتا ہے وہ اب آپ کے سامنے آنے لگا ہے.